इन कौमों को जिंदा काट दिया जाता था। अगर लड़का पैदा होता उनको काट दिया जाता, लड़कियों को छोड़ दिया जाता, और पूरे इस्राएलियों को चारों तरफ घेर के फिरौन ने इबादत कराया था। ये इजराइली कौम चारों तरफ से घूम के फिरौन का सजदा करता था। फिरौन कहता था कि अना रब्बुकुमुल आला, मैं ही सबसे बड़ा अल्लाह हूँ, मैं ही खुदा हूँ, मैं ही अल्लाह हूँ। लेकिन फिरौन को खबर लग गई कि मेरी बीवी हजरत आसिया अलैहिस्सलाम ये मुझको सजदा नहीं करती है, ये मुझको अल्लाह नहीं मानती है। ये खबर पाती ही गुस्से से फिरौन अगबगोला होकर के अंदर जाता है। कहते आसिया, मुझे खबर लगी है, दुनिया तो मुझको सजदा कर रही है, दुनिया मुझको अल्लाह मान ली है, लेकिन तुम मेरी बीवी होकर मुझको अल्लाह नहीं मान रही हो। हजरत आसिया अलैहिस्सलाम ने कहा कि फिरौन, तू मेरा शौहर है, तुमको तुम्हारी खिदमत के लिए मैं हर वक्त तैयार हूँ, मैं तुम्हारी नाफरमानी के लिए तैयार नहीं हूँ। लेकिन याद रखना, तुमने ऐसा हुक्म लागू किया है कि मैं ही अल्लाह हूँ, मैं ही खुदा हूँ। याद रखो, मैं तुमको अल्लाह नहीं मान सकती हूँ, तुमको अपना शौहर तो मान सकती हो, लेकिन अल्लाह मानने के लिए तैयार नहीं। फिरौन गुस्से से धमकाने के बाद, सजा दिलाने के बाद भी जब देखा कि आसिया अलैहिस्सलाम तैयार नहीं हुई, तो हजरत आसिया अलैहिस्सलाम के हाथ पैर में लोहे के किल ठोक दिया। फिरौन तलवार लेके खड़ा है कि आसिया, अभी भी तुम मूसा के दीन को छोड़ दो, मुझको अल्लाह मान लो, अगर नहीं मानोगे तो तुमको यही सजा दी जाएगी। हजरत आसिया अलैहिस्सलाम ने बेदर्दी की आलम में कहा कि अल्लाह, जिस जन्नत की लालच से, जिस आखिरत की लालच से रब्बुल आलमीन मैं फिरौन जैसे जालिम का जुल्म को बर्दाश्त करने पे क्षमता के बगैर बर्दाश्त कर रही हूँ और बर्दाश्त करने पे कादिर हूँ, या अल्लाह वो जन्नत कैसा घर है दिखा दे। रब की तरफ से हुक्म होता है फरिश्तों को कि जाओ, दुनिया में किसी को आज तक जन्नत नहीं दिखाया गया है, लेकिन जाओ फिरौन की बीवी हजरत आसिया अलैहिस्सलाम को दुनिया में जन्नत दिखा के उठा लो। मेरे भाई, हजरत आसिया अलैहिस्सलाम को दुनिया में जन्नत दिखाया गया। और ये भी आप याद रखें कि हजरत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये नबी के दौर की औरत है, हजरत अम्मार की माँ है, हजरत यासिर की बीवी है। अबू जहल तलवार लेके खड़ा हो जाता है, कहता अबू जहल के सुमैया, अभी भी कलमा छोड़ दो, मोहम्मद की दीन को छोड़ दो और हमारे दीन को पकड़ लो, नहीं तो तुम्हें चीर दिया जाएगा। ये जो ऊँट लाए हैं ना, एक ऊँट और तुम्हारे पैर को जंजीर से बांध दिया जाएगा, दूसरे ऊँट से दूसरी तरफ, और दोनों को भगा दिया जाएगा, तुमको फाड़ दिया जाएगा, चीर दिया जाएगा। हजरत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इसको बर्दाश्त कर लिए, लेकिन किसी भी हाल पर उसको कलमा को छोड़ने को तैयार नहीं हुए। मेरे भाई, ये वो लोग थे कि जिसको अल्लाह ने कहा था या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू मअस-सादिकीन, ईमान वालों सच्चे लोगों के साथ हो जाओ। ये लोग सच्चे लोगों के साथ हो गए थे, सच्चे लोगों के साथ होना पसंद करते थे। सहाबाए किराम की जमात, इमामों की जमात, मुहद्दिसीन की जमात, तबा ताबीन की जमात, ये सब के सब ताबीन की जमात, सब लोग सच्चे लोग हैं, नेक लोग हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में कहा है, व खलफ़ मिन बादिहिम खल्फ़ुन अदाउस्सलाह वत्तबउश शहवात फसौफ़ यल्क़ौना गय्या। अल्लाह ने कहा है कि फ़खलफ़ मिन बादिहिम खल्फ़ुन, बाद में एक नाहंजार कौम पैदा होगी। इसलिए कि खलफ लाम को ज़बर के साथ अगर कहेगा तो अभी के अच्छे लोग, और खल्फ़ुन अभी के बुरे लोग। इसी तरह सलफ लाम को ज़बर के साथ मैंने पहले के अच्छे लोग, इसी से सलफ़ी लिखते हैं, जब यह सलफ़िया लिखते हैं, लेकिन हम लोग गलती से सल्फ़ी लाम के साकिन के साथ भी कह देते हैं, लेकिन ज़बर के साथ थे। सलफ़ माने पहले के अच्छे लोग, साहबा, ताबीन, इमामानी दीन, बुजुर्गानी दीन, और सल्फ़ ख़राब लोग, फ़िरौन, हामान, क़ारून, शद्दाद, ये सब लोग समझ रहे हैं। तो सलफ़, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में कहा फ़खलफ़ मिन बादिहिम खल्फ़ुन अदाउस्सलाह, बाद में एक नाहंजार कौम पैदा होगी
جو نمازوں کی برباد کریں گے، اضاعوا واتبعوا، خواہشات نفسانی کی پیروی کریں گے اور یہ نماز کو پامال کریں گے، ایسے لوگوں کو جہنم کا ایک طبقہ غی میں ڈالا جائے گا۔ اس لیے میرے بھائی ہمیں چاہیے کہ ہم لوگوں کو سچے لوگوں کے ساتھ ہونا چاہیے تھا۔ صحابہ تو وہ تھا کہ میدان جہاد میں بھی نماز کی پابندی کرتے تھے، صحابہ تو وہ تھا کہ مر جانا گوارا ہے لیکن سچ کو چھوڑنا گوارا نہیں کیا تھا۔ میرے بھائی آپ جانتے ہیں عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ مشہور ہے کہ وہ اپنی قبر میں ان کی ممی نے کچھ ہیرے جواہرات پیک کر کے دیا تھا کہ جا رہے ہو اس کو پوجی کے طور پہ رکھنا۔ ناؤ میں جب پار ہونے کی قریب آیا تو دیکھا وہاں ڈاکا، چور، اچکے لوگ چاروں طرف سے ان کو گھیر لیے اور اس پیسے کو لینے کی کوشش میں تھے، لیکن عبد القادر جیلانی کے جو کمر میں پیسہ ان کی ماں نے باندھ دیا اس کو وہ پان لے نہیں پائے، سمجھ نہیں پائے، لیکن لاسٹ سمے عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اپنے ہاتھ سے چور کو، ڈاکوؤں کو کہنے پہ مجبور ہو گئے کہ دیکھیے میرے پاس تو 10,000 اشرفی ہے، اتنا زیادہ پیسہ ہے، تم لوگ لے کے کیوں نہیں جا رہے ہو، لے کے کیوں نہیں جا رہے ہو؟ تو کہا کہ لے جاؤ۔ بعد میں چور اور ڈاکوؤں کو پتہ چلا کہ ہم لوگ سب کو لوٹ لیے، اس آدمی کو تو لوٹ بھی نہیں سکے تھے، جانے بھی نہیں تھے کہ اس کے پاس پیسہ ہے، لیکن یہ دے کیسے دیا؟ کہا اس لیے دے دیا۔ ان سے پوچھا کہ کیوں دے دیے؟ کہا کہ دیکھو میں جھوٹ بولنا گوارا نہیں کرتا ہوں، ہماری ماں نے سکھا دیا ہے کہ اگر پیسہ چھپا کے رکھے ڈاکو آ گیا ہے تو بتا دیں گے میرے پاس پیسہ ہے، سمجھ رہے؟ بعد میں چل کر کے ڈاکوؤں نے پیسے کو واپس کر دیا اور زندگی بھر کے لیے توبہ کر لیا کہ اب چوری، اچکا، ڈاکہ زنی کا کام نہیں کریں گے۔ اس لیے میرے بھائی اپنے معاشرے میں سب لوگوں کو چاہیے کہ سچ بولنے کی عادت ڈالنی چاہیے، اور قرآن کی آیت یا ایھا الذین آمنوا کونوا مع الصادقین، ایمان والو سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ، اس کا صداق بننے کی کوشش کریں۔ اور قرآن کی دوسری آیت یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم کا سچا مصداق بنے اور سچ بولنے کی عادت ڈالیں، سچے لوگوں کے ساتھ رہیں، کسی بھی مسئلہ مسائل، گاؤں کی پنچایت، کسی بھی چیز میں جو حق ہے، جو سچائی ہے اس کے ساتھ دیں، بھلے تنہا ہو۔ اگر پوری قوم غلطی پر ہے اور ہم اکیلے تنہا پر ہیں تو یہی حق ہے۔ حضرت معاذ بن جبل کو نبی نے کہا تھا کہ معاذ اگر تم تنہا حق پر ہو تو تم ہی جماعت ہو۔ اللہ نے ابراہیم نبی کو کہا تھا ان ابراہیم کان امۃ قانتا للہ، امت کا اطلاق لاکھوں آدمی پر ہوتا ہے، لیکن حضرت ابراہیم ایمان میں اتنے مضبوط تھے کہ اللہ نے کروڑوں آدمی کے بدلے میں ابراہیم کو کہا ان ابراہیم امۃ قانتا للہ، ابراہیم علیہ السلام ایک امت کے برابر تھے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ گاؤں میں، پنچایتی میں، عدالت میں گواہی دینے میں ہر وقت ہم کوشش کریں کہ سچ کو اپنائیں، سچ لوگوں کے ساتھ دیں، نہیں تو کل قیامت کے دن ہمارا حشر، ہمارا بہت برا حال ہوگا۔ اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کو توفیق دے کہ ہم سچ بولیں، سچ پہ عمل کریں، سچائیت کو اپنائیں، یقیناً ہم دنیا و آخرت میں کامیاب و کامراہ ہو جائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔